रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यूट्यूब की तमाम सुनने वालों को मेरा बहुत बहुत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और एक अनदर टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ। दुनिया में अल्लाह ने बेशुमार मखलूक़ात को पैदा किया है कि हम इंसान सिर्फ अंदाज़ा लगा सकते हैं, यकीन से नहीं कह सकते कि अल्लाह ताला ने कितनी मखलूक को पैदा किया है। और इसको सिर्फ रिसर्च बेस पे ही किया जा सकता है, और जो किया है वो भी उन्होंने सिर्फ अंदाज़ा लगाया है कि जी ये इतनी तादाद में हो सकती हैं। और अल्लाह ताला ने इन तमाम मखलूक़ात को डिफरेंट स्किल्स, डिफरेंट एबिलिटी के साथ इस दुनिया में पैदा किया है। बिल्कुल इसी तरह जैसे चीता जो है वो बहुत ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से दौड़ सकता है, जबकि कोई और जानवर इतनी तेज़ रफ्तारी से नहीं दौड़ सकता। ये चीते का स्किल है जो अल्लाह ताला की तरफ से उसे मिला। बिल्कुल इसी तरह एक शाहीन जो कि अपने नज़रों की वजह से अपने शिकार को बहुत दूर से ही जांच लेता है और दूर से ही पहचान लेता है कि ये मेरा शिकार है। ये इंसानी आँख इतनी दूर से नहीं देख सकती है जितनी दूर से शाहीन देख सकता है, और अपने शिकार को दबोच लेता है और अपने शिकार को बआसानी अपनी नज़रों से ओझल होने नहीं देता। इसी तरह बिच्छू है या फिर सांप है जो कि उसके अंदर ऐसी स्किल है कि वो लोगों को जहर, उनके अंदर ऐसा पावरफुल जहर अल्लाह ताला ने उसको दिया है कि वो अपने से कई गुना बड़े जानवर को या जानदार को अपने जहर से मार सकता है। तो अल्लाह ताला ने अपनी तमाम मखलूक़ात को एक स्किल्स देकर इस दुनिया में पैदा किया है। हर जानदार के अंदर एक स्किल्स मौजूद है, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको जिस फितरत पर पैदा किया है वो अपनी फितरत को बदल नहीं सकते। ये जानदार सिर्फ़ और सिर्फ अपनी फितरत के साथ ही चलते हैं और पूरी ज़िंदगी उसी के साथ रहते हैं। अगर हम ये कहें कि मछली जो है ना वो तैरना छोड़ दे और ज़मीन पर आ जाए तो ऐसा पॉसिबल ही नहीं। अगर हम ये कहें कि जो शेर है वो घास खाना शुरू कर दे और बकरी जो है वो क्या नाम है वो खाना शुरू कर दे गोश्त, तो ऐसा भी मुमकिन नहीं है क्योंकि उनकी फितरत नहीं है। अगर हम ये चाहें कि सांप जो है वो डसना छोड़ दे तो ऐसा भी नामुमकिन है। ये उनकी फितरत है और वो हमेशा इसी तरह से अपनी ज़िंदगी को गुजारते रहेंगे अपने स्किल्स के साथ। लेकिन इन तमाम जानदारों में अल्लाह ताला ने हम इंसानों को अशरफुल मखलूक़ात पैदा किया है। और अशरफुल मखलूक़ात क्यों पैदा किया है? क्योंकि हमारे पास इनसे ज़्यादा पावर है, और वो पावर है हमारी लर्निंग की, हमारे सीखने की, हमारे समझने की और आगे बढ़ने की, ग्रूम करने की, अपने आप को बेहतर बनाने की, जो ये जानदार नहीं बना सकते हैं। अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात का जो दर्जा हम इंसानों को दिया है वो इस बुनियाद पर दिया है कि हम गौर व फ़िक्र करते हैं। उसने हमें अपना नाइब बनाकर इस दुनिया में भेजा है, और सिर्फ इसीलिए क्योंकि हम उसकी हर चीज़ पर गौर व फ़िक्र करते हैं और आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। बिल्कुल इसी तरह जैसे एक बच्चा जो है अपने जहन में पढ़ाई लेकर ये चलता है कि मुझे बड़े होकर डॉक्टर बनना है, तो वो ग्रूम करता है डॉक्टरी की तरफ। इसी तरह इंजीनियर हो गए या बहुत सारे ऐसे साइंसदान हो गए, बहुत सारे ऐसे इंसान दुनिया में मौजूद हैं जो कि अपनी ज़िंदगी को ग्रूम करते हैं, अपनी ज़िंदगी को बढ़ाते हैं, उन्हें तरक्की देते हैं और अपने साथ साथ दूसरों की भी तरक्कियों का बाइस बनते हैं। अब बिल्कुल इसी तरह जैसे कि इंसान के अंदर ज़ाहिर सी बात है अल्लाह ताला ने ताकत रखी है, लेकिन अपनी ताकत से ज़्यादा वो अपनी ज़हानत से काम लेता है। बिल्कुल इसी तरह अगर हम देखें कि कुर्बानी के वक्त ऊँट कितना बड़ा जानवर है और एक इंसान उसको बहुत आसानी के साथ पछाड़ देता है, उसको नहर कर देता है। हालाँकि अगर जानवर की ताकत का अंदाज़ा बनिस्बत इंसान की ताकत से उस वक़्त लगाया जाए ना, अगर उसको अपनी ताकत का अंदाज़ा हो जाए, ऊँट को या फिर किसी भी बड़े जानवर को, तो आप यकीन करें इंसान उसे हाथ भी नहीं लगा सकता। लेकिन इंसान अपनी ज़हानत को इस्तेमाल करते हुए टेक्निक से उसको जो है ना वो नहर करता है, कुर्बान कर देता है, और वो बआसानी कुर्बान हो जाता है। जबकि बहुत बड़ा जानवर है, देखा जाए तो बहुत बड़ा जानवर है, क्योंकि उसके पास वो ज़हन, वो सोचने समझने की सलाहियत मौजूद नहीं है। वो अगर एक आदमी को अपने हाथ में छुरी भी देखेगा ना, तो वो अंदाज़ा नहीं लगा सकता कि मैं ख़तरे में हूँ। लेकिन इंसान अपनी हिस्स से, अपनी समझ से, अपनी सोच से फ़ौरन पहचान लेता है कि मैं इस वक्त ख़तरे में मौजूद हूँ। और यही एबिलिटी अल्लाह ताला ने इंसान को इसीलिए दी ताकि वो अपनी ज़िंदगी को बेहतरीन तरीके से जी सके, आगे तरक्कियाँ कर सके, और जो कि इंसान ने की भी हैं। कोई चाँद पर पहुँच गया है, कोई सोच सकता था कि चाँद पर कैसे जाएगा बंदा, लेकिन पहुँच ही गया वो अपनी ज़हानत से, अपने स्किल से,
ایسی ایسی چیزیں دریافت اس نے کی سوچ سمجھ کے. مطلب پہلے لوگ اونٹوں پر اور جو ہے نا وہ سواریاں کرتے تھے, گھوڑوں پر سواریاں کرتے تھے, اتنے دور دور کا سفر کرتے تھے. لیکن اب جہاز کے ذریعے وہی دور کا سفر جو سالوں میں مہینوں میں ہوا کرتا تھا اب اتنی آسانی سے 1 گھنٹے میں ہو جاتا ہے. تو یہ انسان کی ذہانت ہے کہ اس نے وقت کو بھی روکنے کی کوشش کی اور کسی حد تک کامیاب بھی ہو گیا. اگر اشرف المخلوقات انسان ہے تو کیا وہ اپنی وہ تمام چیزیں پوری کرتا ہے؟ آج کے دور میں اگر ہم دیکھیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے کس درجے کے اوپر فائز کیا, تو کیا ہم دوسروں کے لیے بھی آسانیاں پیدا کرنے والے موجود ہیں؟ کیا ایسا ہے کہ ہم اشرف المخلوقات ہونے کا پورا حق ادا کر رہے ہیں؟ اس کا کچھ اندازہ ہمیں خود بھی ہونا چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کو تو بہتر بنانے کے لیے, آگے بڑھنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں, سیکھ رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں. ہر روز ایک نیا تجربہ ہوتا ہے, ہر روز ایک نئی چیز انسان کے سامنے آتی ہے اور وہ سیکھتا ہے اور وہ سمجھتا بھی ہے. اور یہی اس کی بہترین جو ہے نا وہ نگہداشت ہے, یا یوں کہہ لیجئے کہ وہ اسی طرح آگے بڑھتا ہی رہے گا. اور آپ یقین کریں جب تک اینڈ نہیں ہو جاتا, جب تک وہ کچھ نہ کچھ ایسے تجربات کرے گا جس سے اسے کامیابی بھی ملے گی. اب دیکھیں نا, ایک چھوٹا سا ایٹم بم ہے, نام صرف ایٹم بم کا ہے, لیکن آپ یقین کریں یہ ایک انسان کی انوینٹ ہے جو لاکھوں لوگوں کو مار سکتا ہے, لاکھوں لوگوں کیا پورے پورے شہروں کو تباہ کر سکتا ہے. یہ انسان کی ذہانت ہے کہ وہ اپنی ایبلٹیز کو کس چیز میں استعمال کر رہا ہے, آیا کہ وہ نگیٹو ہے یا آیا یا پازیٹیو ہے. لیکن زیادہ تر اس وقت اس دور میں لوگ صرف اپنا سوچتے ہیں, نگیٹیوٹی بہت زیادہ پھیل چکی ہے لوگوں کے اندر. دوسروں کا سوچنا جو ہے نا وہ انہیں اتنا زیادہ ایڈمائر نہیں کرتا, اپنی ترقی ہی زیادہ ایڈمائر کرتی ہے. لیکن اشرف المخلوقات اگر صحیح معنوں میں ہو تو وہ صرف اپنے لیے فائدے مند نہیں ہوں گے بلکہ وہ دوسروں کے لیے بھی فائدے مند ہوں گے. اب دیکھیں یہ انٹرنیٹ موجود ہے ہمارے پاس, جس پہ آپ میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں. پوری دنیا یہ ویڈیو دیکھ رہی ہوگی, کہیں سے بھی دیکھی جا سکتی ہے یہ ویڈیو, اور میں اپنے گھر میں بیٹھ کر بنا رہی ہوں. تو یہ جو انٹرنیٹ ہے یا یہ جو موبائل ہے یہ انسانی کی انوینشن ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اتنا زیادہ اس کو ایبلٹی دی اور وہ استعمال کر رہا ہے اس ایبلٹی کو اپنا پیغام دوسروں تک پہنچانے کے لیے, پیغام رسائی کے لیے, کانٹیکٹس کے لیے. بہت آسان ہو گیا ہے اب جو ہے اپنی ایبلٹیز کو استعمال کر کے بہت دنیا کو مطلب دنیا جو ہے نا وہ سمٹ سی رہی ہے صرف انسان کی ذہانت کی وجہ سے. کہنے کا مقصد یہ کہ اللہ تعالیٰ نے جب انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے تو وہ کیا اشرف المخلوقات کی پوری اس کے اوپر اتر رہا ہے؟ کیا اس کو اندازہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو اتنی ساری جو نعمتیں دی ہیں کیا وہ ان نعمتوں کا صحیح استعمال کر رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں 2 راستے دیے ہیں, ایک نیکی کا اور ایک بدی کا. یہ ہمارے اوپر ہے. ترقی آپ کو دونوں جگہ ملے گی, ایسا نہیں ہے کہ آپ کو نیکی پہ ترقی مل رہی ہے اور یا صرف بدی پہ ترقی ملے گی. ترقی آپ کو دونوں جگہ سے ملے گی, لیکن یہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے کہ آپ اس کو کس طرح پاتے ہیں. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اوپر چھوڑ دیا ہے, یہ 2 راستے دکھا کے آپ کے اوپر چھوڑ دیا ہے. آپ کیا اس کو اپناتے, کون سے راستے کو آپ اپناتے ہیں؟ بالکل ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ شاہین جو ہے وہ اگر کوئی شکار کر رہی ہوگی یہ پرندہ, تو یہ تھوڑی سوچے گا کہ میرا جو شکار ہے آیا اس کے بچے بھی ہیں, میں اگر اس کو کھا جاؤں گا تو اس کے بعد اس کے بچوں کا کیا ہوگا؟ کیونکہ یہ ایبلٹی اس کو دی ہی نہیں گئی ہے. اس کا کام صرف یہ کہ میں اپنی بھوک مٹاؤں, اس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ اسے کھا کے میں اپنی بھوک مٹاؤں گا. لیکن انسان کا ایسا مقصد نہیں ہے. انسان کے اندر صلاحیت ایسی ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ اگر مجھے کسی سے فائدہ ہو رہا ہے تو میری اس چیز سے کسی کو نقصان تو نہیں ہو رہا. وہ نقصان والا نہ بنے, وہ کسی کو نقصان نہ دے. یہ ایبلٹی اللہ تعالیٰ نے انسان کو دی ہے اور ہمارے اوپر چھوڑ دیا ہے کہ آؤ چنو یہ راستہ, نیکی کا چنو گے یا بدی کا. ترقی تمہیں دونوں جگہ ملے گی. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جس راستے پر چلانا ہے ہمیں صرف اور صرف الصراط مستقیم کا ہی راستہ اپنانا ہے. اسی سے ہماری دنیا اور آخرت بھی سنورے گی اور ہم اشرف المخلوقات ہونے کا پورا حق ادا کریں گے انشاءاللہ العزیز. ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس کو لائک اور شیئر کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا, اور ڈونٹ فرگیٹ کہ آپ نے بیل آئیکن نہیں دبایا. آپ ضرور بیل آئیکن دبائیں کیونکہ میری ڈیلی بیسس کے اوپر ویڈیوز آ رہی ہیں مختلف ٹاپکس کے اوپر, اور آپ ضرور دیکھیے اور اس کو شیئر بھی کیجیے. جزاک اللہ خیرہ.